मड़दर चारों का ब्रेकअप पद्माशुमार वशत कने चुक गपुत्रान कने गए दहशतगर्दी वाले वाक़यानी हवाला तो बलूचिस्तान खासतौर पर ये बेल्ट के हस्ते कलात मस्तों के ये दमकन दहशतगर्दी अच्छी मजनी वाक़यात पेश हतगा चूँकि मस्तों के वस्तंग रोचे वाक़या बाज़ मजनी वेलिया चर्ची सब्बा बाजी मर्दम के हस्ता बीरान बुतगता तो ये वाक़या पुशदरा मजिस्ते के वजीर इंटीरियर केयर टेकर इंटीरियर मिनिस्टर सरफराज बुगटी साहब कोयटा हतगा तो आई गुशा हमेशा किसी पुछता इंडिया आई राय मारा दुरुस्त चीज़ मालूम है शानी टिकाना को जहाँ हैंडलर कहीं पुलिस के बावजूद के हस्ते अमुक एक दौरे वजह पद चीज़ें वदाबाद बलूचिस्तान नहीं वाक़ अब गपुत्रान बढ़ जाए मेरे को नामदारी कर गए GIU फे बलूचिस्तान सीनियर रहनुमा सैयद फजल रहमान शाह साहब आइए गेशिंग गपुत्रान करें। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शाह साहब बहुत शुक्रिया आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक है। हम बात कर रहे हैं बेसिकली जो दहशतगर्दी है खासतौर पर बलूचिस्तान में जब भी इस तरह के बड़े सानियात रूनुमा होते हैं तो मीडिया नेशनल मीडिया जो है उसको इतना कवरेज नहीं देता। अगर ये 60 से ज़ायद जो लोग हैं वो किसी और बड़े शहर में जो है इस तरह शहीद होते तो पूरा दिन जो है उस पर लगते। तो दूसरी तरफ हुकूमत की मौक़िफ़ जब सामने आती है तो ये कहा जाता है कि बलूचिस्तान में जितने भी दहशतगर्दी के वाक़यात हैं चाहे वो बलूच इंसर्जेंसी हो या सेक्टेरियन वायलेंस हो मजहबी दहशतगर्दी हो उसका जो है ज़िम्मेदार इंडिया है या रॉ मुलव्वस है। सरफराज बुगटी साहब ने भी यही कहा था। तो आप क्या समझते हैं कि जो है एक तरफ बलूचिस्तान को सपोर्ट किया जाता है इंडिया की तरफ से इनको इमदाद दिया जाता है दूसरी तरफ जो है इंडिया आके बलूचिस्तान में लोगों को इस तरह बेदर्दी से कत्ल करता है। देखिए जी, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा और वश न्यूज़ का मैं शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने इस अहम वाक़ये पे जो है ना एक अहमियत का हामिल है इस पे प्रोग्राम कर रहे हैं। और आपने जिस चीज़ की निशानदेही की ये बड़ा अफसोसनाक वो बात है कि पूरे मुल्क में जितनी भी मीडिया है हमारी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इस बड़े वाक़ये पे जो 60 से ज़ायद शहादतें हुई और इतने मुबारक दिन पे जिसने ईद मिलादुन नबी के सिलसिले में हमारे पाकिस्तानी और मुसलमान भाई निकले हुए थे इस मुबारक प्रोग्राम के सिलसिले में और वहाँ पे जो वाक़या हुआ है बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है और जो शहादतें हुई उस पर जितना अफसोस किया जा सकता है मैं समझता हूँ कम है। और इतना जुल्म कोई सफाक शख्स ही कर सकता है, कोई सफाक गुरोह ही कर सकता है जिसका न कोई मजहब है, न कोई दीन है, न कोई ईमान है। मैं तो समझता हूँ वो इंसान कहलाने की भी लायक नहीं है वो लोग। और जहाँ तक आप कह रहे हैं कि जो रियासत के जिम्मेदार है इन्होंने जो ब्लेम किया है इंडिया को, मैं ये नहीं कहता हूँ कि इंडिया है या नहीं है, लेकिन इसकी निशानदेही करना, उन अफराद को पकड़ना, उन गुरोह को पहुंचना, उनको कैफर किरदार तक पहुंचाना, उनको मीडिया तक लाना, पब्लिक के सामने उनको एक्सपोज करना, ये रियासती इदारों की जिम्मेदारी है, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हमारे जितने भी है ये उनकी जिम्मेदारी है। आए रोज यहाँ पे वाकयात होते हैं। मस्तुंग में ये पहला वाकया नहीं है। इस वाकये से कुछ दिन पहले हमारे जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी रहनुमा और PDM के जो तर्जुमान हाफिज अब्दुल्ला साहब है उस पर एक हमला हुआ और अल्लाह ने उसको बचाया। उससे पहले मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब जो हमारे मरकजी जनरल सेक्रेटरी है और डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी रह चुके हैं, उस वक्त भी सिटिंग डिप्टी चेयरमैन सेनेट के, उस पर एक अफसोसनाक हमला हुआ। उस हमले में भी तकरीबन 40 से ज़ायद शहादतें हुई जिसमें हमारे जमात के जिम्मेदार साथी भी शहीद हो गए। और इसी तरह का वाकया जो है ना बाजवाड़ में भी हुआ। उस दिन जब मस्तूंग में वाकया हुआ था उस दिन बाजवाड़ में भी हुआ और उससे पहले भी बाजवाड़ में जमीयत उलमा का जो वर्कर कन्वेंशन था उसमें भी ये वाकया हुआ। तो हर वाकये के बाद हमारे रियासत के जिम्मेदारों का यही स्टेटमेंट होता है कि ये इंडिया ने किया है। ये एक आसान जो है ना इनके लिए एक ब्लेम होता है। हम भी समझते हैं जिसने किया है वो पाकिस्तान का दुश्मन है, इंसानियत का दुश्मन है, सबका दुश्मन है, लेकिन उसको एक्सपोज करना, उसको कैफर किरदार तक पहुंचाना, उसको पब्लिक तक लाना या उनके लिए जो लोग इस्तेमाल हुए हैं उनको एक्सपोज करना, ये तो रियासत की जिम्मेदारी है। मैं बजात खुद जमीयत उलमा इस्लाम के जिम्मेदार की हैसियत से मैं ये समझता हूँ कि ये जवाब नाकाफी है। पब्लिक के लिए ये जवाब काबिल कबूल नहीं है कि ये इंडिया ने किया है। बस इतनी सी बात करके जो है ना पब्लिक को मुतमईन करना, मैं समझता हूँ कम से कम पब्लिक इस जवाब से मुतमईन नहीं है।
تو لیکن شاہ صاحب دوسری بات یہ اگر فرض کریں 2 منٹ کے لیے یہ بات ہم تسلیم کر لیں کہ را ہے انڈیا ہے دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہے بلوچستان میں، تو ماضی میں بھی واقعات ہوئے مسٹوں میں، جیسا کہ آپ نے اپنے جماعت کا ذکر کیا مولانا غفور ادریس صاحب یا حافظ حمد اللہ صاحب کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ نوابزادہ سراج رئیسہ علی کے جلسے پہ بھی 2018 کے الیکشن سے پہلے ہوا، وہاں سینکڑوں لوگ مارے گئے. تو کیا آنے والے وقتوں میں جب اس طرح کا ایک اور بڑا ثانیہ ہوگا تو پھر ہندوستان اور راہ کو ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے؟ تو حکمت عملی کیا ہونی چاہیے اگر انڈیا ملوث ہے، راہ ایک طرف جو ہے بلوچستان کے لوگوں کا ان کو دوست سمجھا جاتا ہے اور جو ہے سپورٹر ہے ان کو جو امداد دے رہا ہے، دوسری طرف انڈیا آ کے یہاں کے لوگوں کا اس طرح قتل عام کرتا ہے، تو اس کا تدارک کیسے ہوگا؟ اب کیا حکمت عملی ہونی چاہیے ہماری اداروں کی، حکومت کی؟ رہنے والے افراد خواہ وہ کوئی بھی ہو، جس طبقے سے، جس مذہب سے، جس فرقے سے اس کا تعلق ہو، ان تمام تر کی ان کی جان کی، ان کی مال کی تمام تر ذمہ داری ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب یہ تمام تر ذمہ داری ریاست کی ہے. ریاست کے اندر جو مختلف ایجنسیاں ہیں یا فورسز ہے یا پھر یہاں پہ ہمارے جو ذمہ دار ہے بلوچستان میں ہوم منسٹری ہے یا پھر فیڈرل میں انٹیریئر منسٹری، یہ تمام تر ذمہ داری ان کی ہے. اگر یہ جہاں کہیں کوئی کارروائی کرتے ہیں تو ان کو بلا تفریق کرنا چاہیے، اور یہ کارروائی کے نام پہ اکثر پبلک کو بھی تنگ کرتے ہیں، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ ایجنسیاں ہیں، ان کو تمام تر معلومات ہیں ان کے پاس. یہ کوئی اتنی کمزور انٹیلیجنس تو نہیں ہے ہماری، خدا نخواستہ. ہم جن قوتوں کا مقابلہ کر رہے ہیں، پاکستان کا دشمن ایک انڈیا تو نہیں ہے، بہت سارے دشمن ہیں پاکستان کے جو پاکستان کی ترقی نہیں چاہتے. جب آپ ان کو فیس کر رہے ہیں تو ہمارے ملک کے اندر جو ان کے لیے استعمال ہو رہے ہوتے ہیں ان کو فیس کرنا کوئی مشکل کام تھوڑی ہے، کیا جا سکتا ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہمارے جو ریاستی جو فورسز ہیں، ہماری ایجنسیاں ہیں، خدا جانتا ہے وہ اپنی ذمہ داریاں بہتر طریقے سے کیوں نہیں نبھا پا رہے. ان کے لیے کیا کون سی چیزیں حائل ہے، کون سی رکاوٹیں ان کے لیے. بلوچستان میں جتنی عمل دخل ان کی ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان میں اتنی نہیں جتنی بلوچستان میں ہے. یہاں پہ تو ہر چیز میں ان کی انوالومنٹ ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان میں جتنے بھی اینٹی اسٹیٹ ہے یا اینٹی پاکستان جو ایلیمنٹس ہیں وہ بلوچستان میں جمع ہے. اور یہ بھی ان کا ایک مدعا ہے کہ بلوچستان میں مذہبی شدت پسند اور کمپریس جو شدت پسند ہے، یا جیسے میں نے براس کی بات کروں گا یا پھر جو لشکر جنگی یا اس طرح کے بہت سارے جو نام لیے جاتے ہیں، کہ یہ سارے پاکستان کے خلاف اکٹھے ہو گئے. اگر یہ اکٹھے ہو گئے، یہ کارروائیاں کر رہے ہیں، تو آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ کی جو ذمہ داریاں بنتی ہے، جو واقعات پہ در پہ ہو رہے ہیں، تو ان واقعات کے رد عمل میں آپ نے کیا کیا اب تک؟ تو لیکن شاہ صاحب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اب جو فیصلہ ہوا ہے وفاقی حکومت کا، تو اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو افغان مہاجرین ہیں جو ملک میں خصوصاً بلوچستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، ان افغان مہاجرین کا آتا ہے. تو میرے خیال میں اس میں کوئی دو رائے یا کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. ماضی میں جو لوٹ ماری ہوئی یا جو ڈکیتی ہوئی یا بدامنی کے جو واقعات ہوئے، اس میں افغان مہاجرین جو ہیں ملوث پائے گئے. تو کیا اس واقعے کے بعد جب یہ واقعہ ٹنڈا ہوگا پھر یہ بھول جائیں گے، یا جو الٹیمیٹم دی گئی 1 نومبر کی وفاقی حکومت کی طرف سے کہ افغان مہاجرین جو ہیں واپس چلے جائیں یا ان کو بعد میں جو ہے ڈیپورٹ کر دیا جائے گا؟ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو بدامنی کے پیچھے اگر واقعی افغان مہاجرین ہیں تو حکومت کو کس حد تک اس کو واپس بھیجنے میں سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، یا کچھ عرصے بعد یہ پھر بھول جاتے ہیں؟ بنیادی بات عرض کروں، افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے. بہت سارے افغانی یہاں پہ قانونی طور پر بھی رہ رہے ہیں، جو غیر ان کو قانونی ہے تو ہم سر. نہیں چھیڑ سکتے نا. جو غیر قانونی ان کے خلاف کارروائی کا حق رکھتے ہیں، اور ہم بھی اس کے حامی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ اس طرح کے جو ہے نا مطلب واقعات میں صرف افغان مہاجر ہی ملوث ہو، اور بھی بہت ساری قوتیں ہیں. اب تک تو باضابطہ میرے خیال میں میرے سامنے سے ایک اسٹیٹمنٹ گزرا کہ ٹی ٹی پی نے انکار کیا ہے کہ ہم نے یہ مطلب قبول نہیں کیا، مطلب انہوں نے انکار کیا اس کا. اب کس نے قبول کیا ہے، وہ کس فورم سے قبول کیا ہے، کیا وہ معتمد فورم ہے جس سے قبول کیا گیا ہے؟ تو یہ چیزیں ابھی تک جو ہے نا مطلب کلیئر نہیں ہے اس طرح کی باتیں. تو لیکن اگر یہ جو کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اگر یہ اقدامات کیا جائے جو غیر قانونی تاریخ وطن ہے، چاہے
अफ़गानी हुई या दूसरे ममालिक से इनका ताल्लुक़ हो, तो इसका जो है वापस भेजना कितना कितना ज़रूरी है? क्योंकि वो जो है गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं, कोई उनके पास कोई कार्ड ही नहीं है, जो कानूनी तौर पर रह रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, उसकी बात नहीं कर रहा। तो अगर इनको वापस भेजा जाए तो किस हद तक हमारे हालात ठीक हो सकते हैं, खुसूसन बलूचिस्तान की? मुल्क के शहरी पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं, उन सबको भेज दिया जाए अपने ममालिक में। ये ज़रूरी है अपने मुल्क की मईशत के लिए भी, अमन अमान के हवाले से भी, हर हवाले से ये ज़रूरी है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब, टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम में शरीक रहे। मरदर चारुका जमीयत उलमा इस्लाम बलूचिस्तानी सीनियर रहनुमा सैयद फजलुर रहमान शाह साहब के सीनियर रहनुमाई गपुत्रान का नगान चुके मरूची मा गपुत्रान को खराब सूरत हाल हवाला दो मिनीमगा बलूचिस्तान अर वद्दा मगदे के मजने सानियात पेश कहाँ तो आई जिम्मेदार कहते हैं इंडिया या रॉ गुशक भी चुके सरफराज बुकटी साहबा बरमला गुश्ता के ये वाक़या कहते हैं पुशदरा हिंदुस्तानी या रॉ कार्रवाई कुता तो सरफराज बुकटी साहबा जस्ते बाज़ एतमाद गुमाई गप जता के ये वाक़या पुश्ता राय और दहशतगर्द कहता आनी ठिकाना या कमीनगा कुजा हमारा दुरुस्त मालूम है एंडलर कहें सहूलतकार कहें ये मनसूबबंदी कुजा भी पुलिस बावजूद कैसे दहशतगर्द आसानियाँ कहाँ छे वेलो वाक़या आनी दस्तवारी तो सरफराज बुकटी साहबा ई हम गुश्ता के मारागा एक मजने ऑपरेशन ये कनक कब तो माँ ऑपरेशन कने और दहशतगर्द कैसे हाँ चौड़ा यल नदियों पाकिस्तान पाकिस्तानी ने ओने बदला कैसे चल दहशतगर्दा गिरक भी बोले बलूचिस्तान ए कूनी साल के गुजगा हाँ या कोने लैब कनक बोगा इश्ये कंट्रोल चो मुमकिन है चूँकि नवाबजादा लश्कर रईसानी साहब मेगुमा का पुत्रान कनका मराक्षी बिंदा था चूँकि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस से वीडियो क्लिप में पेश था चूँकि आ चीज़ें मनतकी गप कनगाएँ आनी तो कम बाज़ सवालात चेस्त भी यकने में कहते हैं इंडिया दुरुस्ती मामला जिम्मेदार गुशक भी असली दुश्मन गुशक भी तो इसके बावजूद कहते हैं आई गुमा ताल्लुकात या वती क्रिकेट टीम उदा देम दिया गो क्रिकेट कनक भले इदा कहते हैं इंडिया कत्ले आम कनगाएँ बकौले हमें वजीरानी या हुकूमतें तो इश्ये कंट्रोल करने के वास्ते गिरदार करने के वास्ता पाकिस्तान रास्ते पाकिस्तान अच्छी हमत अमली बुग लूटी अगा जहाँ के हर मजने सानिया पुश्ता हिंदुस्तान दस्ते आके दहशत गर्दी का या बलूचिस्तान हालात नगे का बलूचिस्तान मजहबी फिरका वारियत बगैर या मगेंदे के इंसर्जेंसी के हस्ते या बलूचिस्तान मिलिटेंसी के हस्ते आनी पुश्ता इंडिया है तो इश्ये कंट्रोल करने का इंडिया वजी निमगाची कंट्रोल करते और अफगानिस्तान सरजमीन इस्तेमाल का पुलिस बावजूद के हस्ते मगेंदे के इंडिया एगो कत ताल्लुक परचा कनक नबी या इंडिया लूटी पाकिस्तान ये बड़ा गैर मुस्तहकम भी तो रियासतें कहते हैं एक मत अमली हम बुअग लूटी आम उती कार्य पॉलिसी तो का तब्दीली भी आ रही को उम्मीद दाका मराठा तो पास लास बुतम अलता बलूच रजा भी अल्लाह बाउटे